7 अक्टूबर के हमास के इजराइल पर अटैक के बाद से जो खून रेज़ी का सिलसिला शुरू हुआ था वो अब तक जारी है। उसमें एक नया इजाफ़ा जो हुआ है वो बुनियादी तौर पर जो ईरान में रिसेंट एक असैसिनेशन हुई है वो है। उसमें वो कौन थे? वो थे इस्माइल हानिया। इस्माइल हानिया जो हमास के एक अहम लीडर कंसिडर किए जा रहे थे। इनका ताल्लुक हमास के पॉलिटिकल विंग से था। हमास बुनियादी तौर पर 2 विंग्स पर मुश्तमिल है, एक अस्करी और एक जो है पॉलिटिकल। ये पॉलिटिक्स को हेड कर रहे थे और इनका काम था ऑल ओवर द वर्ल्ड या रीजनली जितनी भी नेगोशिएशंस थी या डील्स थी उनके हवाले से अहम किरदार अदा करना था। इनकी असैसिनेशन होती है ईरान के अंदर, ईरान के कैपिटल जो है तेहरान के अंदर। वो वहाँ मौजूद थे ईरानियन प्रेसिडेंट की ओथ टेकिंग सेरेमनी के सिलसिले में। इनकी जो किलिंग एक हुई, असैसिनेशन हुई है, वो ईरानियन जो आर्मी है IRGC, ईरानियन गार्ड कोर जिसे कहा जाता है, उनके एक सेफ कंपाउंड के अंदर थे। वहाँ पर उनको मुबैना तौर पर या तो ड्रोन अटैक के थ्रू मारा गया है या फिर उनको लेज़र गाइडेड मिसाइल के थ्रू उन पर अटैक हुआ है और वो वहाँ पर अपने मुहाफ़िज़ समेत जाँ बहक हुए हैं। अब इसकी कड़ियाँ यकीनी तौर पर इजराइल की तरफ ही जाएंगी और ईरान ने 3 दिन के अंदर इससे बदला लेने का फ़ैसला किया है। अब इससे क्या होगा, रीजनली और ग्लोबली क्या इम्पैक्ट्स होंगे? रीजनली एक दफ़ा फिर से वॉर्स और असैसिनेशन, खून रेज़ी, डिस्प्लेसमेंट्स होंगी, ऑपरेशंस होंगे, जिससे रीजन एक दफ़ा फिर से डिस्टेबलाइज होगा। इस्माइल हानिया जो कि हमास के पॉलिटिकल लीडर थे, हमास जो कि 2 फैक्शंस पर मुश्तमिल है, इनका कुछ जो रोल था वो डिप्लोमेसी के हवाले से था और इसके अलावा हमास के लिए नेगोशिएशंस करना वेपनरी के हवाले से भी था और इसके अलावा उनके लिए फंडिंग भी थी। रिसेंटली जो वो इन्वॉल्व थे वो बेसिकली सीज़ फायर और जो हॉस्टेजेस का सिलसिला इजराइल और हमास के दरमियान नेगोशिएशंस जारी हैं, जिन्हें इस वक्त कतर भी बैक कर रहा है, सऊदी अरेबिया, तुर्की, चाइना, रशिया, इवन यूनाइटेड स्टेट्स भी इसमें इन्वॉल्व था। इसमें जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन काफ़ी एक्टिव थी और वो चाहती थी कि ये सिलसिला चलता रहता और जो सीज़ फायर होता और हॉस्टेजेस को एक्सचेंज किया जाता। लेकिन उससे पहले ही शायद इजराइल इस हवाले से इंटरेस्टेड नहीं था और अटैक किया और वो इस्माइल हानिया जो है उनको कत्ल कर दिया गया है। इसी के साथ साथ उसी दिन ही ये बैरूत में भी अटैक किया गया और हमास का एक और लीडर जिनका नाम फवाद शुक्र था, उनको भी वहाँ पर असैसिनेट कर दिया गया। अब इनका जो रोल था इस्माइल हानिया का वो ये था कि ऑल ओवर द वर्ल्ड एक तो डिप्लोमेटिक मूव्स था इनका काम करना और दूसरा ये था कि जो भी एग्रीमेंट्स हो रहे थे जैसे कि इजराइल और फ़लस्तीन के दरमियान परमानेंट सेटलमेंट के हवाले से मसला था, उसे भी वो लीड कर रहे थे। और 7 अक्टूबर का जो अटैक था उसकी लेजिटिमेसी रीजनली और ग्लोबली स्पेशली मुस्लिम वर्ल्ड के अंदर जो हासिल की, वो भी इनमें अहम किरदार इस्माइल हानिया का ही था। और इसके साथ साथ जो 7 अक्टूबर को अटैक्स हुए उनमें जो रॉकेट्स हमास ने इस्तेमाल किए थे, वो लॉन्ग रेंज रॉकेट जो ईरान से लिए गए थे, हमास को जो दिलवाए थे, वो इसमें अहम किरदार जो था वो भी इस्माइल हानिया का ही था। और इसके अलावा फंडिंग के हवाले से अगर बात करें, फंडिंग में भी हमास को जितनी फंडिंग मुस्लिम वर्ल्ड से हो रही थी या रीजनली हो रही थी, उसमें भी इनका काम था कि उसको सपोर्ट करना और उसमें अहम किरदार अदा करना। और इसके अलावा ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो हमास या गज़ा में हो रहा था, उसको भी जो फाइनेंशियल जो फाइनेंस जो थे वो यही डील कर रहे थे। सो इस हवाले से इनका अहम किरदार पॉलिटिकल एस्पेक्ट के हवाले से था और ये हमास के अहम लीडर्स में शामिल होते थे, जिनमें उसामा हमदान शामिल थे, खालिद मिशल थे, हामिद गाजी थे। ऐसे लोगों में इनका शुमार था और फवाद जो शुक्र थे वो ऑलरेडी असैसिनेट हो चुके हैं। तो ये एक अहम लीडरशिप थी जो कि मारी गई है। सो इसके इम्पैक्ट्स रीजन में यकीनी तौर पे बहुत बुरे साबित होंगे। और इसके अलावा अगर इजराइल ने क्या गेन किया, इजराइल के गेंस के हवाले से अगर बात की जाए, एक तो ये कि इजराइल येट अगेन शोड दैट इट हैज़ मिलिट्री सुपरियॉरिटी ओवर ईरान। सिमिलरली इंटेलिजेंस फेलियर भी है ईरान का और इंटेलिजेंस सुपरियॉरिटी है इजराइल के लिए। मोसाद ने एक दफ़ा ईरान को ईरान के अंदर टारगेट किया है और दे शोड दैट दे कैन हिट एनी टारगेट एनीवेयर इन ईरान एट देयर ओन विल। सो ये दूसरा इजराइल के लिए एक काफ़ी इम्पैक्टफुल चीज़ साबित हुई है। और इसके अलावा अगर बात की जाए तो इजराइल जो है इस नेगोशिएशन को इसमें इंटरेस्ट शो नहीं कर रहा, इससे ये चीज़ साबित होती है बिकॉज दे वांट ओनली वन स्टेट सोल्यूशन एंड दैट्स द स्टेट ऑफ इजराइल। वो फ़लस्तीन को मुकम्मल तौर पर इरेज करना चाहता है और वहाँ पर सिर्फ एक ही स्टेट चाहता है और वो वह है वन स्टेट सोल्यूशन।
اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر اور گینز کی بات کی جائے وہ حماس کی ٹاپ لیڈرشپ کا صفایا کرنا، یعنی کہ حماس کی جتنی کمپین چل رہی ہے فائٹ کے حوالے سے غزہ کے اندر اس کو ختم کرنا، اور سم ہاؤ دے ہیو سکسیڈڈ. سو یہ گینز جو ہیں حاصل کیے ہیں اب تک اسرائیل نے اپنے ان اسیسینیشنز اور اپنی ان آپریشنز کے نتیجے میں. یہ تمام معاملہ جو ریسنٹ ڈیولپمنٹ یہ شروع ہوئی تھی بیسیکلی گولان ہائٹس پر حماس کی جانب سے راکٹ اٹیکس پر. حماس نے جو راکٹ اٹیکس کیے تھے ان میں 11 کے قریب جو تھے اسرائیلی شہری جاں بحق ہوئے تھے. تو ان کی ریٹیلیشن کے لیے انہوں نے لبنان پہ بھی اٹیک کیا، اور اس کے علاوہ ایران کے اندر بھی یہ جو مبینہ طور پر ڈرون یا لیزر گائیڈڈ میزائل کے تھرو جو اٹیک کیا ہے اور اسماعیل ہانیہ کو قتل کیا ہے. سو یہ ان کے اسرائیل کے پوٹینشیل گینز ہیں. اور اس کے علاوہ اگر گلوبلی بات کی جائے یا پیس کے حوالے سے بات کی جائے تو اس کو کتنا نقصان پہنچا ہے اس ایک اٹیک کی وجہ سے. اس میں ایک اٹیک، یہ اٹیک نہ صرف نیگوسیشنز کو سیبوٹیج کیا ہے بلکہ جو بھی میڈیٹر یا بروکر تھے اس ڈیل کے اندر شامل تھے گارنٹر کے طور پر، جن میں چائنا تھا، جن میں ٹرکی تھا، جن میں ایجپٹ تھا، سعودی عربیہ تھا، ان تمام نے اپنا جو کانفیڈنس تھا وہ لوز کر دیا ہے اسرائیل پر. اور اسرائیل نے دوسری طرف اپنا جتنی کریڈیبلٹی تھی اس کو نقصان پہنچایا. سو ان فیوچر کوئی بھی کنٹری انوالو نہیں ہونا چاہے گا کہ جب کوئی بھی فریق اسپیشلی اسرائیل اگر معاہدے کی پاسداری نہیں کرے گا. اور اسی کے ساتھ ساتھ اور کیا نقصانات پہنچے ہیں اس پیس نیگوسیشنز کو، وہ یہ کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی کریڈیبلٹی کو نقصان پہنچا ہے. یونائٹڈ اسٹیٹ جو ریجن کے اندر ایک اہم کردار ادا کرتا ہے، اس کے سٹیکس رہے ہیں اور وہ سپر پاور بھی ہے. وہ رول بیس ایک انٹرنیشنل لا اور انٹرنیشنل آرڈر کو جو ہے وہ مینٹین کیے ہوئے ہے اور وہ نیگوسیشنز میں انوالو تھا. اس کی کریڈیبلٹی کو بھی نقصان پہنچا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو نقصان پہنچا ہے وہ ڈپلومیسی کی ایفرٹس کو نقصان پہنچا ہے. جو ڈپلومیٹک مووز تھیں یا نیگوسیشن مذاکرات تھے ان سے اعتبار اٹھ جائے گا دونوں پارٹیز کا. تو یقینی طور پر ایک دفعہ پھر سے ہارڈ پاور اور ایک دفعہ پھر سے ملٹریز، ایک دفعہ پھر سے آپریشنز، جنگیں اور بمباری کا سلسلہ اور اٹیکس کا سلسلہ ایک دفعہ پھر سے دوبارہ شروع ہو جائے گا. اس سے کیا ہوگا کہ الٹیمیٹلی ہیومینیٹیرین لاس ہے. الٹیمیٹلی دونوں سائڈ سے لوگ مریں گے، خون ریزی ہوگی اور انسانیت کا نقصان ہوگا. اور اسی کے ساتھ ساتھ اور جو گلوبل یا انٹرنیشنلی اگر بات کی جائے جو نقصانات ہوئے ہیں ان میں ایک تو یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے جو سب سے بڑے سپورٹر ہیں وہ نیتن یاہو ہیں. نیتن یاہو کی کریڈیبلٹی یقینی طور پر اس وقت سٹیک پہ ہے ود ان اسرائیل بھی اور گلوبل میڈیا میں بھی. تو اس کا نقصان یقینی طور پر ریپبلکنز کو بھی ہو سکتا ہے اور سپورٹ پوٹینشلی طور پر جو ہے ڈیموکریٹس کو بھی ہو سکتا ہے. تو اس کے امپیکٹس امریکن ڈومیسٹک پالیٹکس پر بھی پڑیں گے. اور اس کے علاوہ جو ہے ایران ایک دفعہ پھر ظاہری بات ہے ریٹیلیشن کی طرف آئے گا اور ایک دفعہ پھر سے ایک دوسرے پر اٹیکس ہوں گے اور یہ آل اوور دا ورلڈ ہوں گے. ایران نے کہا ہے کہ وہ 3 دن کے اندر اس چیز کا بدلہ لے گا اور جہاں پر اسے سافٹ ٹارگٹ نظر آیا وہ وہاں پر اس کا بدلہ لے گا. یقینی طور پر اس کے ساتھ حزب اللہ اور حماس وہ بھی پرووک ہوئے ہیں اور وہ اپنی کیپیسٹی کے اندر دوبارہ سے اسرائیل پر اٹیک کر سکتے ہیں، چاہے وہ لیبنان سے کریں، چاہے وہ جارڈن سے کریں، چاہے وہ غزہ یا فلسطین کی ٹیریٹری کسی میں بھی سے کریں. سو یہ نقصانات تھے اب کے اس اسیسینیشن کی وجہ سے جس کے یقینی طور پر ایک دفعہ پھر سے بہت ریجنلی اور گلوبلی امپیکٹس ثابت ہوں گے. سو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تھینک یو.